अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज़ हाफिज़ अब्दुल्ला। हम सब सुकून चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं। हम इसके लिए मेहनत भी करते हैं, बाज़ औक़ात दिन रात मेहनत करके भी हम कामयाबी हासिल नहीं कर पाते। तो हमारी कामयाबी, हमारे सुकून में बहुत बड़ी रुकावट हमारी आदतें होती हैं, जो आदतें हमारे साथ हमेशा के लिए जुड़ चुकी होती हैं। तो आज की वीडियो में हम 12 ऐसी आदतों को डिस्कस करेंगे जो हमारी कामयाबी में, हमारे पैसा कमाने में, हमारे अमीर होने में, हमारे सुकून में बहुत बड़ी रुकावट हैं। अगर आप भी इनमें से किसी एक भी आदत में मुब्तला हैं तो इस आदत को छोड़कर कामयाबी का सफर शुरू करें। तो इन आदतों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी आदत जो हमारे कामयाब होने में बहुत बड़ी रुकावट है वो है वेस्टेज ऑफ टाइम। हम दिन में 6 घंटे, 8 घंटे, 10 घंटे काम करते हैं, जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, उसके अलावा का टाइम हम जाया कर देते हैं। हम अपना फ्री टाइम फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, सोशल मीडिया एप्लीकेशन पर जाया करते रहते हैं। यूट्यूब पर वीलॉग्स और ड्रामास देखने में हम अपना टाइम जाया कर देते हैं। हालांकि इन ड्रामास में, वीलॉग्स में हमारे लिए कोई लेसन नहीं होता, ये हमारे किसी काम के नहीं होते, लेकिन हम अपने घंटों यूट्यूब पर, फेसबुक पर, दूसरी सोशल मीडिया एप्लीकेशन पर जाया कर देते हैं। और जब हम इन एप्लीकेशंस को 1 घंटा, 2 घंटा इस्तेमाल कर लेते हैं तो उसके बाद हम किसी भी काम करने के काबिल नहीं रहते। हम इन एप्लीकेशन में इतना ज्यादा इंडल्ज हो चुके होते हैं कि हमारा फोकस ही किसी काम पे नहीं रहता। तो अगर आप भी इस आदत में मुब्तला है, अपना फ्री टाइम सोशल मीडिया एप्स पर, मोबाइल पर या फजूल के कामों पर जाया कर रहे हैं, तो आज ही इस आदत को छोड़ें और अपने टाइम को बेहतर यूटिलाइज करें। अपने फ्री टाइम में बुक्स पढ़ें, अपनी जॉब के रिलेटेड, अपने काम के रिलेटेड, अपने बिजनेस के रिलेटेड नई नई चीजें सीखें और ये चीज आपको कामयाब बनने में हेल्प करेगी। हमारे कामयाब होने में दूसरी बहुत बड़ी रुकावट है ऑलवेज क्रिटिसिज्म। हम अपने हाथ में मोबाइल पकड़े हर वक्त अपने सियासतदानों को, अपने हुक्मरानों को, अपने अदारों को कोसते रहते हैं, उन पर तनकीद करते रहते हैं, 24 घंटे कीबोर्ड वॉरियर्स बने रहते हैं। हालांकि हमारे पास अपने मुल्क के मसाइल का, ये दुनिया के अंदर जो मसाइल चल रहे हैं उनका कोई हाल नहीं, लेकिन हम फिर भी सियासतदानों पर, हुक्मरानों पर, लोगों पर तनकीद करने में सारा वक्त गुजार देते हैं। हम हर चीज में कीड़े निकालते हैं, हर चीज पर तनकीद करते हैं, जिसकी वजह से हमारा टाइम वेस्ट हो रहा होता है, हमारी एनर्जी जाया हो रही होती है और हम अपने काम पर, अपनी जॉब पर, अपनी जिम्मेदारियों पर फोकस ही नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हम हमेशा के लिए नाकाम होकर रह जाते हैं। तो तीसरी आदत जो हमारे सक्सेसफुल होने में बहुत बड़ी रुकावट है वो है हर चीज को, अपने डिसीजन को, अपने इनिशिएटिव्स को डिले करना। बाज़ औक़ात हम कुछ इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, कुछ स्टार्टअप स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन हम उनको डिले करते जाते हैं। हम कहते हैं कल कर लेंगे, नेक्स्ट मंथ कर लेंगे, जिसकी वजह से वो काम, वो इनिशिएटिव्स, वो डिसीजन, वो फैसले कभी भी नहीं हो पाते। तो हमारे कामयाब होने में एक बहुत बड़ी रुकावट सेल्फ पिटीनेस है। हम अपने साथ माजी में हुए मजालम, ज्यादतियों को हर वक्त बयान करते रहते हैं और लोगों से एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमारे ऊपर तरस खाएं, हमारी मदद करें। हम हर वक्त अपने आप को मजलूम पेंट करते रहते हैं। हम अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को, हर एक को यही बताते रहते हैं कि मैं बड़ा मजलूम हूं, हर कोई मेरे साथ ज्यादती करता है, हर कोई मेरे साथ जुल्म करता है। तो अगर आप इस आदत में मुब्तला हैं तो आज ही इस आदत को तर्क करिए, क्योंकि ये आपके कामयाब होने में बहुत बड़ी रुकावट है। अपने आप में कॉन्फिडेंस पैदा कीजिए, अपने नुकसान और फायदे के खुद जिम्मेदार बनिए। हमारे नाकाम होने की एक बहुत बड़ी वजह है हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज को एक्सेप्ट ही नहीं करते। हम अगर अपनी जिम्मेदारियां एक्सेप्ट कर भी लें तो उनको निभाते नहीं हैं, उनको पूरा नहीं करते। और खसूसन हमारे नौजवान अपनी जिम्मेदारियों से भागते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने से डरते हैं। हम सब पर बहसीयत एक फैमिली मेंबर, बहसीयत एक शहरी कुछ जिम्मेदारियां हैं जिनको हमने कबूल करना है, उसके बाद उनको अदा करना है। और अगर आप अपनी जिम्मेदारियों को बहुत अहसन तरीके से अंजाम दे रहे हैं तो ये आपके कामयाब होने की बहुत बड़ी अलामत है। जब हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करते हैं, उनको अहसन तरीके से अदा करते हैं तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस पैदा होता है, हम पुरएतमाद हो जाते हैं। तो छठी आदत जो हमारी नाकामी का बहुत बड़ा सबब है वो है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम अदर्स। दूसरों से बेजात वक़्वात रखना, ये भी इंसान की नाकामी का बहुत बड़ा जरिया है। हम चाहते हैं हमारे काम कोई दूसरा कर जाए, हमारे लिए कोई दूसरा काम करता रहे।
اور obviously ہماری یہ خواہش کبھی بھی پوری نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے ہم ڈپریس ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں اور ہم گلے شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو دوستو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، دوسروں سے توقعات رکھنا ختم کر دیں، اپنے کام خود کریں، اپنی رسپانسبلٹیز خود ادا کریں۔ آج کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں کہ وہ دوسروں کے لیے کچھ کر سکے، اس لیے اگر آپ دوسروں سے توقعات رکھیں گے تو آپ ہمیشہ ڈپریس ہوتے رہیں گے۔ تو 7ویں عادت جو ہمارے کامیاب ہونے میں، امیر ہونے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے، وہ ہے ڈس آنیسٹ۔ ہم چھوٹے چھوٹے جھوٹ بولتے ہیں، چھوٹے چھوٹے فراڈ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ ہمارے اوپر اعتماد نہیں کرتے، لوگ ہمارے ساتھ کام کرنا پسند نہیں کرتے، ہم اپنی کمٹمنٹس پوری نہیں کرتے، ہم اپنے کیے ہوئے وعدے پورے نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ہمارا دوسروں کے ساتھ ورکنگ ریلیشن ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ کامیاب بننا چاہتے ہیں، امیر ہونا چاہتے ہیں، ناکامی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیشہ اپنے آپ کو آنیسٹ رکھیں اور روزانہ کی بنیاد پر اپنے آپ کو پیوریفائی کریں۔ تو ناکام لوگوں کی ایک بہت بڑی عادت لیزینس ہوتی ہے۔ ناکام لوگ لیزی ہوتے ہیں، وہ کام چور ہوتے ہیں، ان کو کام کرنا بالکل پسند نہیں ہوتا، وہ چاہتے ہیں ہمارے حصے کے کام کوئی دوسرا کر جائے، اور وہ اپنا ٹائم سونے میں یا فضول کے کاموں میں صرف کر دیتے ہیں، لیکن کام کی طرف جانے سے ان کو ڈر آتا ہے۔ تو اگر آپ بھی لیزی ہیں، آپ بھی اس عادت میں مبتلا ہیں، تو آج ہی اس عادت کو ترک کر کے اپنا کامیابی کا سفر شروع کریں۔ تو دوستو اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس گول ہونے چاہیے۔ ناکام لوگوں کے پاس کوئی گول نہیں ہوتے۔ ناکام لوگوں کی زندگی بے مقصد ہوتی ہے، ان کی کوئی منزل نہیں ہوتی، اور جس بندے کے پاس کوئی منزل نہیں، جس کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں، وہ ایک آوارہ گرد کی طرح ہے، اور آوارہ گرد کبھی بھی کسی منزل پر نہیں پہنچ سکتا۔ تو سب سے پہلے اپنی زندگی کے گول سیٹ کیجئے، اپنی زندگی کا مقصد بنائیے، اس کے بعد اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے، اس منزل تک پہنچنے کے لیے، اس گول کو حاصل کرنے کے لیے محنت کیجئے۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی گول نہیں ہے، کوئی مقصد نہیں ہے، تو آپ نے کس چیز میں کامیاب ہونا ہے؟ ناکام لوگوں کی ایک بہت بڑی عادت یہ ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کو بلیم کرتے رہتے ہیں ہمیشہ۔ ناکام لوگ اپنی ناکامیوں کا، اپنے نقصان کا ذمہ دار ہمیشہ دوسروں کو ٹھہراتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے گھر والوں کو اپنی ناکامی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی غلطیاں سدھارنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ ناکام لوگوں کی ایک بہت بڑی عادت ہوتی ہے، وہ اپنے اوپر، اپنی پرسنالٹی کے اوپر، اپنے کام کے اوپر کبھی بھی انویسٹ نہیں کرتے۔ ایسے لوگ ہمیشہ اپنی خواہشات پر، فضول کی چیزوں میں، اپنی گاڑی، اپنے لباس، موبائل، گھڑی وغیرہ پر انویسٹ کریں گے، وہ کبھی بھی اپنے کام کے اوپر انویسٹ نہیں کریں گے، اپنی صحت کے اوپر انویسٹ نہیں کرتے۔ تو ہمیشہ اپنے کام کے اوپر، اپنے سکل کے اوپر انویسٹ کریں، نئے نئے سکل سیکھیں، نئے نئے کورسز کریں، نئی نئی ٹریننگز کریں، تاکہ آپ اپنے کام میں مزید ماہر ہو سکیں، آپ زیادہ سے زیادہ سکلز کے ماہر ہو جائیں، آپ زیادہ سے زیادہ ایکسپرٹ ہو جائیں۔ تو ناکام لوگوں کی آخری عادت جو ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں وہ ہے انویس ہوتے ہیں یہ لوگ دوسرے لوگوں کی کامیابی کو دیکھ کر جیلس ہوتے ہیں، اندر ہی اندر اپنی آگ میں جلتے رہتے ہیں، یہ اپنی کامیابی کے لیے محنت کرنے کے بجائے ہمیشہ حسد کرتے رہتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے پاس اپنے کام کے لیے، اپنے کامیاب ہونے کے لیے محنت کرنے کا ٹائم ہی نہیں ہوتا، یہ دوسرے لوگوں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں، ان کی کامیابی کو کاؤنٹ کرتے رہتے ہیں۔ تو دوستو یہ ہیں وہ 12 عادتیں جو ہمارے کامیاب ہونے میں، سکسیسفل انسان بننے میں، امیر ہونے میں، پیسہ کمانے میں بہت بڑی رکاوٹیں ہیں۔ اگر آپ بھی ان میں سے کسی ایک یا ایک سے زیادہ عادتوں میں مبتلا ہیں تو آج ہی ان عادتوں کو چھوڑ کر اپنے کامیابی کے سفر کو شروع کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔